बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, लेक्चर नंबर 71 में खुशामदीद। आज हम सबक अच्छा शहरी का जो तहरीरी और मशकी काम रह गया था वो मुकम्मल करेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हम सवाल नंबर 6 तक का काम कर चुके थे। अब हम सवाल नंबर 7 से शुरू करेंगे और उसके बाद मशकी सवालात भी करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने तहरीरी काम में सवाल नंबर 7 की तरफ। पिछली वीडियो में हम सवाल नंबर 6 तक का काम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम सवाल नंबर 7 से शुरू करेंगे, लेकिन सवाल नंबर 7 हम वहीं से शुरू करेंगे जहां पर हमारा क्वेश्चन नंबर 6 जो है वो कंप्लीट हुआ है। उसके नीचे से ही हमने सवाल नंबर 7 जो है उसको शुरू करना है। सवाल नंबर 7 है, एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से हम पर क्या लाजिम है। एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से हम पर क्या लाजिम है। सबसे पहले जवाब की हेडिंग डालेंगे। जवाब की हेडिंग डालने के बाद हम पहला पॉइंट इसका इस तरह लिखेंगे कि एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से हम पर लाजिम है कि, एक अच्छा शहरी होने की हैसियत से हम पर लाजिम है कि नंबर 1, हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। मोहब्बत करें यानी जज्बे हुब्बुल वतनी, जज्बे हुब्बुल वतनी का होना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर 2, अपने मुल्क से वफादार रहें। अपने मुल्क से वफादार रहें। नंबर 3, ऐसे किसी काम में मुलव्विस ना हो जिससे हमारे मुल्क को नुकसान पहुँचे। अब पहुँचे देखें, पे हे नून और चे बड़ी चे, पहुँचे। ऐसे किसी काम में मुलव्विस ना हो जिससे हमारे मुल्क को नुकसान पहुँचे। नंबर 4, अपने मुल्क के कवानीन का एहतराम करें। अपने मुल्क के कवानीन का एहतराम करें। किसी सूरत में कवानीन की खिलाफ वर्जी ना करें। किसी सूरत में कवानीन की खिलाफ वर्जी ना करें, जबकि दूसरों को भी ऐसा करने की तरगीब दें। जबकि दूसरों को भी ऐसा करने की तरगीब दें। यहाँ पर आकर हमारा सवाल नंबर 7 मुकम्मल होता है। फिनिशिंग लाइन लगाएंगे। इसके बाद सवाल नंबर 8 की हेडिंग डालेंगे। सवाल नंबर 8 है, किसी मुल्क के हुक्मरान किस तरह मुंतखब होते हैं। किसी मुल्क के हुक्मरान किस तरह मुंतखब होते हैं। अब इसका जवाब देख लें। किसी मुल्क के हुक्मरान, पहला पॉइंट है, जवाब की हेडिंग डालेंगे। पहला पॉइंट है, किसी मुल्क के हुक्मरान वोट के ज़रिए मुंतखब होते हैं। मुंतखब में मीम, फिर नून, फिर ते उभार में और हे और बे। किसी मुल्क के हुक्मरान वोट के ज़रिए मुंतखब होते हैं। नंबर 2, एक मुल्क के लिए ये ज़रूरी है कि उसके हुक्मरान पढ़े लिखे, मुखलिस और दयानतदार हों। ये जितना मैंने रेड से लिखा है, दोबारा से आपको रिमाइंड करवाती चलूँ कि ये आपने येलो से लिखकर येलो से शेड करने हैं। जो मैंने रेड कलर से लिखे हुए हैं ये आपने येलो कलर से शेड करने हैं। ये अल्फाज पढ़े लिखे, मुखलिस, दयानतदार, वोट, ये सारे अल्फाज आप लोगों ने येलो से शेड करने हैं। एक मुल्क के लिए ये ज़रूरी है कि उसके हुक्मरान पढ़े लिखे, मुखलिस और दयानतदार हों। नंबर 3, लिहाजा एक अच्छे शहरी का फ़र्ज़ है कि वो, लिहाजा एक अच्छे शहरी का फ़र्ज़ है कि वो वोट का सही इस्तेमाल करे। सही में देखें, स्वाद यही उभार में इसका दंदान है, फिर है, फिर ये उभार में ये है, उसके बाद है, सही इस्तेमाल करें। नंबर 4 है, ताकि अच्छे लोग मुंतखब हों और इक़्तिदार में आकर वो मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करें।
تاکہ اچھے لوگ منتخب ہوں اور اقتدار میں آ کر وہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں۔ یہاں پر آ کر ہمارا سوال نمبر 8 مکمل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 9 کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ سوال نمبر 9 ہے، اگر ہمارے ارد گرد مشکوک لوگ رہتے ہوں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اگر ہمارے ارد گرد مشکوک لوگ رہتے ہوں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جواب کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ جواب ہے، ہمیں اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھنی چاہیے۔ پہلا پوائنٹ ہے اس کا، ہمیں اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھنی چاہیے۔ نمبر 2، اگر ہمارے پڑوس میں یعنی محلے میں پڑوس میں کوئی مشکوک لوگ رہتے ہوں اور وہ ہمارے ملک کو نقصان پہنچانے کے ارادے رکھتے ہوں۔ نمبر 3، تو ہمیں چاہیے کہ فوراً ان کے بارے میں پولیس کو اطلاع دیں۔ پہلا پوائنٹ ہے کہ ہمیں اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھنی چاہیے، یعنی آس پاس نظر رکھیں ہم اپنی۔ اگر ہمارے پڑوس میں کوئی مشکوک لوگ رہتے ہوں اور وہ ہمارے ملک کو نقصان پہنچانے کے ارادے رکھتے ہوں تو ہمیں چاہیے کہ فوراً ان کے بارے میں پولیس کو اطلاع دیں۔ سوال نمبر 9 مکمل ہوتا ہے، فنیشنگ لائن لگائیں گے۔ اب اس کے بعد سوال نمبر 10 کی ہیڈنگ ڈالیں گے۔ سوال نمبر 10 ہے، سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ہم کس طرح تعاون کر سکتے ہیں؟ سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ہم کس طرح تعاون کر سکتے ہیں؟ جواب، پہلا پوائنٹ ہے، سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ہم اس طرح تعاون کر سکتے ہیں کہ پہلا پوائنٹ ہے، سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ ہم اس طرح تعاون کر سکتے ہیں کہ اگر ہوائی اڈہ، ریلوے اسٹیشن، اچھا اسٹیشن میں بھی دیکھیں، پہلے سین ہے، پھر ٹے ہے، پھر یہ، پھر شین کے 3 دندان ہیں اور پھر اس کے بعد نون ہے۔ اگر ہوائی اڈہ، ریلوے اسٹیشن، بس اسٹینڈ یا کسی شاپنگ مال کے باہر سیکیورٹی اہلکار ہماری تلاشی لینا چاہے تو ہمیں برا نہیں ماننا چاہیے۔ کچھ لوگ برا مان لیتے ہیں، تو یہاں پر یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر سیکیورٹی اہلکار ہماری تلاشی لینا چاہ رہا ہے تو ہمیں اس بات کا برا نہیں ماننا چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ہمارے بھلے کے لیے ہی یہ کام کر رہے ہیں، ہمارے ہی تحفظ کے لیے، ہمارے ہی فائدے کے لیے وہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ بلکہ ہمیں نہایت خوش اسلوبی سے سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ اس معاملے میں تعاون کرنا چاہیے۔ بلکہ ہمیں نہایت خوش اسلوبی سے سیکیورٹی اہلکاروں کے ساتھ اس معاملے میں تعاون کرنا چاہیے۔ کا آخری پوائنٹ ہے، کیونکہ اس میں نہ صرف ہماری بلکہ پورے ملک کی بہتری ہے۔ کیونکہ اس میں نہ صرف ہماری بلکہ پورے ملک کی بہتری ہے۔ یہاں پر آ کر ہمارے سوالات و جوابات مکمل ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم مشقی سوالات جو ہیں اس کی طرف چلیں گے۔ مشقی سوالات میں دیکھیں، صفحہ نمبر 139 پر سوال نمبر 2 دیا گیا ہے، دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں۔ دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں۔ متضاد یعنی ضد، الٹ معنی رکھنے والے، تو یہ ہم کاپی پر ہی کریں گے۔ تو اپنی کاپیاں ریڈی کر لیں، 2 یکساں کالم بنا لیں، الفاظ متضاد کی ہیڈنگ ڈال لیں۔ اس طرح سے سب سے پہلے آپ مشقی سوال نمبر 2 کی ہیڈنگ ڈالیں گے، دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیں، پھر الفاظ متضاد کی ہیڈنگ ڈالیں گے، اردو میں نمبرنگ کریں گے۔ پہلا لفظ ہے اچھے، اس کا متضاد ہے برے، اچھے برے۔ نمبر 2 ہے خاص عام، خاص عام۔ نمبر 3 مکمل نامکمل،
मुकम्मल, नामुकम्मल। नंबर 4 नुकसान, फ़ायदा, नुकसान, फ़ायदा। नंबर 5 गरीब, इसका मुतज़ाद है अमीर, गरीब, अमीर। फिनिशिंग लाइन लगाएंगे। इस तरह हमारा मश्की सवाल नंबर 2 जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। अब सफ़ा नंबर 140 पर देखें। सफ़ा नंबर 140 पर सवाल है, एराब लगा कर पढ़ें और इसके बाद अगला सवाल है जुमले दुरुस्त करें। पहले हम करेंगे एराब लगा कर पढ़ें। एराब में देखें, पहला लफ्ज़ सवार, मुसीबत, सैलाब, हैसियत और फिर तालीम है लास्ट। तो ये भी हम कॉपी में करेंगे। एराब मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, किसी लफ्ज़ के हुरूफ पर ज़बर, ज़ेर पेश, जज़म, शत और नून गुन्ना की अलामत लगाने को हम एराब कहते हैं। ठीक है, ज़बर, ज़ेर पेश, जज़म, शत और नून गुन्ना की अलामत लगाने को एराब लगाना कहते हैं। और ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि दुरुस्त एराब लगाने से अल्फाज की दुरुस्त अदायगी मुमकिन होती है। अगर एराब ना लगाने से क्या होता है कि बाज़ औक़ात हम अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ जो है वो गलत अदा करते हैं। फिर अब पहला लफ्ज़ देखें यहाँ पर, सवार, सवार। नंबर दूसरा लफ्ज़ है मुसीबत, मीम के ऊपर पेश है, स्वाद के नीचे ज़ेर है, मुसीबत। इसी तरह नंबर 3 देखें, सैलाब। नंबर 4 हैसियत, हैसियत। इसमें देखें ये जो है वो 2 दफ़ा आ रहा है, तो इस पर शद जो है वो लगा हुआ है। ये है से ये सी या ताज़ब यत, हैसियत। ठीक है। नंबर 5 तालीम, नंबर 5 तालीम। यहाँ पर आकर हमारा एराब लगाने वाला सवाल जो है वो मुकम्मल होता है। फिनिशिंग लाइन लगाएंगे। अब चलते हैं अगले मश्की सवाल की तरफ। अगला मश्की सवाल है, जुमले दुरुस्त करें। जुमले दुरुस्त करें। नंबर पहला है, हम सब पाकिस्तान की शहरी हैं। इसमें ग्रामर की, इमला की गलतियां होंगी, वो हमने दुरुस्त करनी होंगी। नंबर 2, अपने तालीम पर मुकम्मल तवज्जो दें। नंबर 3, हमें अपने पड़ोसियों की ख्याल रखना चाहिए। नंबर 4, हुक्मरान पढ़े लिखी हो। नंबर 5, सिक्योरिटी एहलकार से ताउन करनी चाहिए। तो ये 5 हमें जुमले दिए गए हैं। अब हमने इनको दुरुस्त करके लिखना है। सबसे पहले हम इस तरह सवाल नंबर 5 की हेडिंग डालेंगे। उसके बाद सवाल लिखेंगे, जुमले दुरुस्त करें। इस तरह से कॉलम बनाएंगे। पहला कॉलम ज़रा पतला बनेगा कि जिसमें सिर्फ हम गलत जुमला और दुरुस्त जुमला जो है वो लिख सकें। इस तरह 2 कॉलम बनाएंगे और फिर गलत और दुरुस्त जुमले को हम लिखेंगे। यहाँ पर भी ये देखें, जो मैंने रेड किया हुआ है इसको आपने येलो से शेड करना है, बल्कि जो ब्लू लिखा हुआ है ये मैंने दुरुस्त करके लिखा हुआ है, तो ये रेड और ब्लू इन दोनों को आपने शेड करना है येलो से। पहला जुमला है गलत कि हम सब पाकिस्तान की शहरी हैं। इसका दुरुस्त जुमला है, हम सब पाकिस्तान के शहरी हैं। की जगह के आएगा, हम सब पाकिस्तान के शहरी हैं। नंबर 2 गलत जुमला है, अपने तालीम पर मुकम्मल तवज्जो दें। अपने तालीम पर मुकम्मल तवज्जो दें। इसका दुरुस्त जुमला है, अपनी की जगह क्या आ जाएगा,
اپنی تعلیم پر مکمل توجہ دیں، اپنی تعلیم پر مکمل توجہ دیں۔ نمبر 3 غلط جملہ، ہمیں اپنے پڑوسیوں کی خیال رکھنا چاہیے، ہمیں اپنے پڑوسیوں کی خیال رکھنا چاہیے۔ اس کا درست جملہ ہے ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ کی جگہ کیا آ جائے گا؟ کا۔ ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ نمبر 4 غلط جملہ ہے حکمراں پڑھے لکھی ہو، حکمراں پڑھے لکھی ہو۔ اس کا درست جملہ ہے حکمراں پڑھے لکھے ہو، لکھی کی جگہ لکھے آ جائے گا، حکمراں پڑھے لکھے ہوں۔ نمبر 5 غلط جملہ ہے سیکیورٹی اہلکار سے تعاون کرنی چاہیے، سیکیورٹی اہلکار سے تعاون کرنی چاہیے۔ درست جملہ ہے سیکیورٹی اہلکار سے تعاون کرنا چاہیے، کرنے کی جگہ کرنا آ جائے گا، سیکیورٹی اہلکار سے تعاون کرنا چاہیے۔ یہاں پر آ کر ہمارے مشقی سوالات بھی مکمل ہو جاتے ہیں۔ اب صفحہ نمبر 138 پر خوش خطی دی جا رہی ہے۔ صفحہ نمبر 138 کی پہلی 3 لائنیں جو ہیں وہ آپ نے خوش خط لکھنی ہیں۔ یہاں سے آپ نے شروع کرنا ہے، 1 فنگر گیپ سے آپ نے یہ پیراگراف لکھنا ہے۔ ایک اچھا شہری ہونے کے ناطے ہمیں حقوق العباد کا خاص خیال رکھنا چاہیے، اور یہ تعلیم تو ہمارا مذہب اسلام بھی ہمیں دیتا ہے کہ دوسرے انسانوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے۔ ہمیں اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ اگر ہمارے ارد گرد کوئی غریب رہتا ہے اور اس کے گھر میں فاقہ ہے تو ہمیں اس کو کھانا کھلانا چاہیے۔ یہاں تک آپ نے خوش خطی کرنی ہے۔ یہ پورا پیراگراف یعنی 3 لائنیں جو ہیں، پیراگراف تو یہاں تک ہے، پوری 3 لائنیں جو ہیں یہ آپ نے خوش خط لکھنی ہیں، اور یہ آپ کا ہوم ورک بھی ہے۔ امید ہے یہاں تک آپ کو بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم نیا سبق کریں گے۔ اب اپنا باقاعدہ ہوم ورک جو ہے وہ نوٹ کر لیں۔ گھر کا کام نوٹ کر لیں۔ گھر کا کام ہے سبق اچھا شہری کے سوال نمبر 4 تا 6 یاد کریں، پلس صفحہ نمبر 138 کی پہلی 3 سطریں خوش خط لکھیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم نیا سبق کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیشہ سچ بولیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔